सूरत अल-बकरा आयत नंबर 235 वला जुनाह अलैकुम फीमा अर्रस्तुम बिही मिन खित्बतिन निसाई औ अकरातुम फी अंफुसिकुम, और तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम औरतों को पैगाम निकाह भेजो या अपने जी में इसको छुपाए रखो। अलिमल्लाहु अन्नकुम सतज़कुरूनहुन्ना, बेशक अल्लाह जानता है कि तुम इसका तज़किरा करोगे। वलाकिन ला तुवाइदूहुन्ना सिर्रन, लेकिन तुम उनसे खुफिया वादा मत लो। इल्ला अन तक़ूलू क़ौलन मारूफ़ा, हाँ मगर भलाई की बात कह सकते हो। वला तअज़िमू उक़दतन निकाह हत्ता यबलुगल किताबु अजला, और तुम उनसे पुख्ता वादा निकाह का मत करो यहाँ तक कि वो अपने मुकर्रर मुद्दत तक पहुँच जाएं। अलिमल्लाहु अन्नल्लाह यअलमु मा फी अंफुसिकुम फहज़रू, और जान लो बेशक अल्लाह जानता है जो भी तुम अपने नफ्सों में रखते हो, बस उससे डरो। वअलमू अन्नल्लाह गफूरुन हलीम, और जान लो बेशक अल्लाह बख्शने वाला, बुर्दबार, हलीम है, तहम्मुल वाला है। ये मफ़हूम है इस आयत मुबारका का। इससे माक़बल आयात मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने तलाक और उससे मुतल्लिक़ मज़मून ज़िक्र किए, फिर बेवगी और उसकी इद्दत और तलाक की इद्दत का जिक्र किया। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि जब भी कोई औरत, यानी आयत मुबारका का जो मफ़हूम है वो कुछ यूँ है, ऐसी ख़वातीन जो कि इद्दत में हों, तुम उनको पैगाम निकाह मत भेजो। अल्लाह ताला ने इसके असूल बयान किए हैं। तो किस खातून को निकाह का पैगाम भेजना है? जिसकी इद्दत पूरी हो चुकी हो। जो तलाक रजी के बाद इद्दत में है उसको पैगाम निकाह भेजना जायज़ नहीं है। हाँ, जो इसको तीसरी तलाक हो गई हो उसकी इद्दत के दौरान तुम उससे बात कर सकते हो निकाह से मुतल्लिक़, कि तुम निकाह का इरादा रखते हो, या फिर ये कि तुम ख्वाहिश रखते हो किसी नेक सीरत बीवी की, या ऐसा कुछ कह सकते हो, इसके बारे में ज़िक्र तज़किरा कर सकते हो। लेकिन तुम उनसे पुख्ता अहद दौरान इद्दत नहीं ले सकते निकाह का। शरीयत ने इससे मना किया है, और उलमा इकराम का, फुक़हा का इस पे इत्तफ़ाक़ है कि दौरान इद्दत किसी भी खातून से निकाह जायज़ नहीं है। हाँ, पैगाम निकाह यानी मंगनी नहीं की जा सकती है। पैगाम में निकाह से मुराद यहाँ खित्बतिन निसा के अल्फाज हैं, जिसको अरबी में मंगनी भी कहा जाता है। ये एक तरह से पैगाम निकाह ही होता है, और उसका मुआहिदा होता है कि निकाह करेंगे इससे, इस खातून से, इस लड़की से। तो इद्दत के दौरान पहली तलाक के बाद की इद्दत, दूसरी तलाक के बाद की इद्दत, ये तलाक रजई हैं, यानी इनमें रुजू हो सकता है। इसमें पैगाम निकाह किसी खातून को भेजना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है जो इद्दत गुजार रही हो। ऐसी खातून जिसकी तीसरी तलाक हो चुकी हो और वो इद्दत गुजार रही हो, तो फिर उसके लिए बात की जा सकती है, इशारतन कनायतन उसे कहा जा सकता है। जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिलता है कि फ़ातिमा बिन्त कैस को जब तलाक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी उन्होंने अपने शोहर से खुला है, तो आपने फरमाया था कि जब तुम्हारी इद्दत पूरी हो जाए तो मुझे इत्तला देना। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने इत्तला दी कि उनकी इद्दत मुकम्मल हो चुकी है, तो आपने फरमाया तुम ज़ैद बिन हारिसा से निकाह कर लो। तो यानी उनको मशवरा दिया या पैगाम निकाह भेजा। तो दौरान इद्दत ये तो कहा जा सकता है इशारतन कनायतन थे कि मुझे बता देना जब आपकी इद्दत पूरी हो जाएगी, या मुझे हमारा भी कुछ इरादा है कि किसी ने एक खातून से निकाह करवाने का, या कुछ ऐसी बात की जा सकती है। लेकिन सराहतन कि हम ही अपने बेटे या भाई या किसी अजीज़ के लिए तुम्हारे निकाह का इरादा रखते हैं, इस तरह से कहना ये जायज़ नहीं है। और दौरान इद्दत औरत का निकाह भी नहीं करना जायज़, यानी वो अपनी इद्दत गुजरने के बाद ही, चाहे वो बेवगी की इद्दत है, चाहे तलाक मुबैन की इद्दत है, कोई भी इद्दत है, वो उसको गुजारने के बाद, मुकम्मल करने के बाद ही कहीं निकाह कर सकेगी। अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पे भी हमें एहसास दिला रहे हैं, जान लो अल्लाह जानते हैं तुम्हारे दिलों में जो कुछ भी है, वो तुम्हारे नफ्सों से वाकिफ़ है, तुम्हारे ख़यालात से भी आगाह है, वो पूरी तरह तुम्हें जानता है। बस उससे डरो, उससे डरो। हर जगह अल्लाह ताला हमें ये पैगाम दे रहे हैं। उससे दो तरह का डर है जिसको हम पहले भी जिक्र कर चुके, एक बार फिर दोहरा लेते हैं। एक डर होता है खौफ के साथ, यानी उसके अज़ाबात का डर, और दूसरा है उसकी मोहब्बत में उससे डरना कि महबूब है वो,
ناراض نہ ہو جائے، اس کے خلاف منشا کوئی کام ہم سے نہ ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ سے دونوں طرح کا ڈر رکھنے کا حکم ہے۔ یہاں پہ بھی اللہ نے فرمایا بس اس سے ڈرو اور جان لو اللہ تعالیٰ بخشنے والا، تحمل والا ہے، یعنی تمہاری غلطیاں کوتاہیاں پھر بھی معاف کرتا ہے، پھر بھی بس برداشت کرتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے دنیا میں، کائنات میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ تحمل والے ہیں، برداشت کرنے والے ہیں، کہ لوگ اس کی اولاد بھی قرار دے دیتے ہیں وہ پھر بھی برداشت کرتا ہے، اس کے شریک بناتے ہیں وہ پھر بھی برداشت کرتا ہے، اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اس کی بغاوت کرتے ہیں، وہ پھر بھی تحمل سے سب کچھ سہتا ہے، ان کو رزق دیتا ہے، ان کی خوشیاں، ان کے نعمتیں، ان کے لیے ان کے مقدر کی ساری راحتیں ان کو مہیا کرتا ہے، وہ پھر بھی تحمل سے کام لیتا ہے اور ان کو فوراً گرفت نہیں فرماتا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت حلیمی ہے، جس کے سبب کائنات پہ انسان آباد ہیں، ورنہ ان کے گناہوں کے سبب اگر فوراً ان کو پکڑ لیا جاتا تو شاید روئے زمین پہ کوئی جاندار بھی باقی نہ رہتا۔ واللہ عالم۔ تو دوران عدت پیغام نکاح دینا جائز نہیں ہے، دوران عدت نکاح کرنا شریعت میں جائز نہیں ہے، دوران عدت کسی سے پختہ عہد کر لینا نکاح کا یہ بھی جائز نہیں ہے، دوران عدت کسی سے منگنی کرنا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ یہ عدت کے ان ناجائز امور میں سے ہیں جس کو شریعت نے دوران عدت منع کیا، جیسا کہ اس سے قبل ہم پڑھ چکے کہ وہ زیب و زینت اختیار نہیں کرے گی، بناؤ سنگار نہیں کرے گی، اپنے بالوں میں خضاب نہیں لگائے گی اور سرما نہیں لگائے گی، یعنی میک اپ وغیرہ کی جو بھی رائشیں وغیرہ ہیں، اپنے زیورات نہیں پہنے گی۔ اس حدیث کو ہم پہلے ذکر کر چکے اس سے ماقبل آیت کے ضمن میں۔ تو یہاں پہ یہ سارا کچھ نہیں کرے گی، سب کا مقصد یہ ہے وہ سوگ میں رہے گی اور پھر اپنی عدت کے مکمل ہونے کے بعد پھر تم انہیں پیغام نکاح بھیج سکتے ہو، پھر وہ بناؤ سنگار بھی کر سکتی ہے، سب کچھ کر سکتی ہے۔ اور اگر تم نے دوران عدت ان کو پیغام نکاح بھیجا تو پھر جان لو اللہ معاف کر دیتا ہے، پہلے جو کچھ تم سے کوتاہیاں ہو چکی لا علمی میں نادانستگی میں، لیکن اب تمہیں خیال رکھنا ہے، اللہ سے ڈرنا ہے۔ اللہ تمہارے جی سے، تمہاری نیتوں سے، تمہارے عملوں سے پوری طرح واقف ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہماری بہنیں، بیٹیاں اور امت کی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہترین اسباب پیدا فرمائے اور ان کو اچھے ساتھی نصیب فرمائے۔ جو دوسری شادی کے انتظار میں ہیں، اپنی عزت گزار کے اپنی زندگی کو مزید بہتر بنا کے گزارنا چاہتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہترین اسباب مہیا فرمائے اور آسانیاں پیدا کرے۔ آمین۔